कब्ज़ उम्मुल अमराज। कब्ज़ हज़ार बीमारियों की माँ है। कब्ज़ जैसी मुज़ी और ख़तरनाक बीमारी से निजात पाने के लिए एक इंतहाई मुजरब तरीन, इंतहाई बेहतरीन नुस्खा, एक इंतहाई लाजवाब मेडिसन आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ, जिसके इस्तेमाल से आप पुरानी से पुरानी और सख्त से सख्त कब्ज़ से फौरी तौर पर निजात पाने में कामयाब होंगे इंशाअल्लाह ताला। आइए वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सजनों, साथियों ते मित्रों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सत श्री अकाल, नमस्ते। मैं आपका दोस्त डॉक्टर मोहम्मद अकील हजूरी आपको अपने प्रोग्राम बीमारियां और उनकी होम्योपैथिक अद्वियात में खुश आमदीद कहता हूँ। मेरे दोस्तों, इस प्रोग्राम में हम मुजरब तरीन, सस्ती तरीन, बेमिसाल तरीन होम्योपैथिक मेडिसिन का जिक्र करते हैं, जिनके इस्तेमाल से आप अपनी पुरानी से पुरानी ख़तरनाक तरीन बीमारियों से शफा पा सकते हैं। इन अद्वियात की रोज़ाना खुराक आपको 5 रुपये से लेकर 10 रुपये तक मिलती है या कास्ट करती है। गोया इस महंगाई के दौर में जब डॉक्टर्स आपसे आपकी बीमारियों के लिए हज़ारों रुपए बटोर लेते हैं, आप चंद सौ में, चंद रुपए में अपनी पुरानी से पुरानी और ख़तरनाक से ख़तरनाक तरीन बीमारी का इलाज कर सकते हैं। हमारा आज का मौजू कब्ज़ है, कॉन्स्टिपेशन। दोस्तों, आज हर दूसरा फर्द, हर दूसरा मर्द औरत कब्ज़ में मुब्तला है। इस खतरनाक बीमारी की वजह से आपको बवासीर, फिस्टोला और मैदे की बीमारियां और जिस्मानी बीमारियां, असाबी बीमारियां और ख़तरनाक जहनी बीमारियां जन्म लेती हैं। कब्ज़ से कैसे निजात हासिल की जाए, आज हम इस मौजू पर तफसील से बात करेंगे। इससे पहले कि हम कब्ज़ का इलाज आपको बताएं, आपके लिए ये जानना ज़रूरी है कि कब्ज़ क्या होती है। दोस्तों, जब हम खाना खाते हैं, खाना हमारे मैदे में जाता है, हमारे मैदे से खाना हमारी छोटी आंतड़ियों में जाता है, जिनके 3 पार्ट्स होते हैं। छोटी आंतड़ियों में खाने की, फूड की तोड़ फोड़ होती है। उसके बाद खाना आपकी बड़ी आंत में चला जाता है। बड़ी आंत में लिक्विड से सेमी सॉलिड में तब्दील होना शुरू हो जाता है। जब आपका फुजला तैयार हो जाता है तो बड़ी आंत के निचले हिस्से में आता है। निचले हिस्से से यह फुजला रेक्टम में चला जाता है। रेक्टम के अंदर असाबी निज़ाम मौजूद है, जो आपके दिमाग को इतला देता है कि आपको फुजला खारिज करना चाहिए। आप अपनी जाए मखसूसा पर जाते हैं, वहां जाकर फुजला खारिज कर देते हैं। अब कब्ज़ क्या है मेरे दोस्तों? एक आम नॉर्मल इंसान को दिन में 1 मरतबा, 2 मरतबा हाजत होनी चाहिए, पखाना आना चाहिए। या एक नॉर्मल आदमी अगर हफ्ते में 3 बार पखाना करने में कामयाब होता है तो उसे कब्ज़ की शिकायत नहीं। तो फिर कब्ज़ की शिकायत क्या है मेरे दोस्तों? अगर 3 दिन से, हफ्ते में 3 दिन से कम बार आपको हाजत होती है, या फिर जब आप हाजत के लिए बाथरूम में जाते हैं आपको सख्त जोर लगाना पड़ता है और 10 मिनट से ज़ायद आपका वक्त लगता है, तो हम तसव्वुर करते हैं कि आप कब्ज़ के मरीज़ हैं। प्यारे दोस्तों, याद रखें, कब्ज़ सिर्फ ज़्यादातर आपकी खुराक और गलत रहन सहन की वजह से होती है। अगर आप अपनी खुराक मतवाजन कर लें, अपनी खुराक में फाइबर का बाकायदा इस्तेमाल करें, 7 से 8 गिलास पानी रोज़ाना पिएं और एक्सरसाइज को मामूल बना लें, तो यकीन रखें आप कब्ज़ की बीमारी से बगैर मेडिसिन के निजात पा सकते हैं। अब अगर अफराद कब्ज़ का शिकार हो चुके हैं, तकलीफ में हैं, अजियत में हैं, कब्ज़ की वजह से उन्हें मैदे की बीमारियां लाहक हो चुकी हैं, उन्हें फिस्टोला हो चुका, उन्हें बवासीर हो चुकी, या फिर कब्ज़ की वजह से वो दूसरी बीमारियों में मुब्तला हो चुके हैं, उनकी ज़िंदगी अजीरन हो चुकी है, तो इस कब्ज़ से कैसे निजात हासिल की जाए मेरे दोस्तों? मैं आज आपको एक बेमिसाल, लाजवाब, मुजरब तरीन मेडिसिन का जिक्र करने जा रहा हूं, जो इंतहाई सस्ती है। और यकीन कीजिए, इससे बेहतर कब्ज़ का इलाज मार्केट में दस्तयाब नहीं। आप हकीमों के पास, डॉक्टरों के पास जाएंगे, हज़ारों रुपए खर्च करेंगे, लेकिन आपकी कब्ज़ ठीक नहीं होगी। मैं अल्लाह के फजल और करम से आपको गारंटी देता हूं, अगर आप इस मेडिसिन का इस्तेमाल करेंगे तो आप सख्त से सख्त, पुरानी से पुरानी दायमी कब्ज़ से हमेशा के लिए निजात पाने में कामयाब हो जाएंगे। मेरे दोस्तों, इस मेडिसिन की एक खुराक आपको रोजाना 7 रुपए में पड़ेगी। बच्चों को यह खुराक रोजाना 3 से 4 रुपए में मिलेगी। 3 से 4 रुपए में ये कास्ट करेगी।
تو میرے دوستو یہ میڈیسن کون سی ہے؟ یہ میڈیسن پاکستان کی ایک بہترین ہومیوپیتھک کمپنی کمال لیبارٹریز کی تیار کردہ میڈیسن میں مختلف ہومیوپیتھک میڈیسنز کا استعمال کیا گیا ہے۔ مختلف ہومیوپیتھک کا ایک حسین امتزاج، ایک حسین کمبینیشن ہے۔ یقین کیجئے یہ میڈیسن آپ کو قبض کی بیماری سے ہمیشہ کے لیے نجات دلا دیتی ہے۔ جب آپ اس میڈیسن کو استعمال کرتے ہیں 2 سے 3 منٹ کے اندر اندر آپ کے وجود میں یہ میڈیسن اپنا اثر دکھانا شروع کر دیتی ہے۔ میرے دوستو اس میڈیسن کا کمال ہے کہ یہ نہ صرف آپ کی قبض کو فوری طور پر ختم کرتی ہے بلکہ آپ کی آنتڑیوں میں موجود وہ تمام نقائص دور کرتی ہے جس وجہ سے آپ قبض کا شکار ہیں۔ آپ کے معدے کے افعال کو بہتر کرتی ہے۔ قبض کی وجہ سے جو بیماریاں آپ کو لاحق ہو چکی ہیں ان بیماریوں کو ختم کرنے میں بہت مدد کرتی ہے۔ میری زندگی کا تجربہ ہے، میں گارنٹی سے کہتا ہوں کہ اس میڈیسن کو استعمال کرنے کے بعد آپ بھی کہیں گے کہ قبض کے لیے اس سے بہتر مارکیٹ میں میڈیسن موجود نہیں۔ اور سب سے بڑا کمال یہ ہے کہ یہ بے ضرر ہے۔ اگر یہ فائدہ نہیں دیتی تو نقصان بالکل نہیں دیتی، اگر فائدہ دیتی ہے تو ایک نہیں، یعنی استعمال تو آپ قبض کے لیے کر رہے ہیں لیکن آپ کے وجود میں موجود بے انتہا بیماریوں کو یہ میڈیسن ختم کرنے میں اپنا کردار ادا کر رہی ہوتی ہے۔ میڈیسن کا نام دوبارہ نوٹ کریں، کمال لیبارٹریز میڈیسن کا نام ہے۔ یہ آپ کو 700 روپے سے لے کر 850 روپے کی میں ملے گی۔ اس کی پیکنگ 100 ٹیبلٹ کی ہے، 100 ٹیبلٹ، یعنی 100 ٹیبلٹ جو تقریباً 3 ماہ سے زائد آپ کے استعمال میں آئیں گی۔ دوستو اس میڈیسن کو استعمال کیسے کیا جائے؟ پیارے دوستو، اگر آپ کو نارمل قبض ہے، عام روٹین کی قبض ہے، آپ روزانہ رات کو کھانے کے 1 گھنٹے بعد 1 گولی چوس لیں، صبح انشاءاللہ تعالی بآسانی آپ پخانہ کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ انشاءاللہ تعالی آپ کی قبض ٹوٹ جائے گی۔ آپ جلاب لینا چاہتے ہیں، آپ کو سخت قبض ہے، اپنے معدے اپنے پیٹ کو صاف کرنا چاہتے ہیں، 2 ٹیبلٹ رات کو ہلکے نیم گرم پانی یا ہلکے نیم گرم دودھ کے ساتھ لیں، صبح انشاءاللہ تعالی آپ کا پیٹ بالکل صاف ہو جائے گا۔ چھوٹے بچوں کو آدھی ٹیبلٹ آپ 2 گھونٹ پانی میں یا آدھا کپ دودھ میں مکس کر کے پلا سکتے ہیں، بچے قبض سے نجات حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ میرے دوستو ایسی تمام خواتین جنہیں حمل سے پہلے یا حمل کے بعد قبض کی شکایت رہتی ہے یا حمل کے دوران قبض کی شکایت رہتی ہے، اس میڈیسن کا استعمال کریں، انشاءاللہ قبض جیسی موذی مرض سے نجات پانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ ایسے تمام افراد جنہیں سفر کی وجہ سے، ذہنی دباؤ کی وجہ سے، اعصابی تناؤ کی وجہ سے قبض رہتی ہے، جن کی آنتڑیوں میں خشکی ہے یا جن کی آنتڑیوں میں کسی قسم کا نقص ہے، جن کے معدے میں کسی قسم کا نقص ہے، جن کا نظام انہضام درست نہیں، اس میڈیسن کا استعمال کریں، انشاءاللہ تعالی ان تمام بیماریوں سے نجات پانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ یہ میڈیسن صرف آپ کی قبض دور نہیں کرتی بلکہ قبض جن وجوہات کی وجہ سے ہوتی ہے ان تمام وجوہات کو آپ کی زندگی سے نکال دیتی ہے۔ آپ ایک تندرست بہترین زندگی گزارنے کے قابل ہو جاتے ہیں۔ پیارے دوستو، مجھے امید ہے کہ میری اس ویڈیو سے آپ کا بہت فائدہ ہوا ہوگا۔ انشاءاللہ تعالی جب آپ اس میڈیسن کو استعمال کریں گے، میرا یقین ہے کہ آپ ہر اس شخص کو اس میڈیسن کے بارے میں لازمی بتائیں گے جو قبض کا مریض ہے۔ پیارے دوستو، اگر آپ سمجھتے ہیں یہ ویڈیو آپ کے لیے کارآمد ہے، اسے لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور اس چینل کو سبسکرائب کیجئے، اور مجھے اس دعا کے ساتھ اجازت دیں کہ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ خدا حافظ۔